प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि आयतल कुर्सी पढ़ने के कौन कौन से फायदे हैं और आयतल कुर्सी की तिलावत करने के कितने बड़े बड़े फजाइल हैं। आज के इस वीडियो में आयतल कुर्सी पढ़ने के वो फजाइल बयान किए जाएंगे कि जिन्हें जानकर आप बेसाख्ता सुबहान अल्लाह कह उठेंगे। प्यारे दोस्तों, नबी करीम रऊफुर रहीम सैयदुल मुरसलीन जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हर चीज की एक बुलंदी होती है, इसी तरह कुरान करीम की भी एक बुलंदी है और वो सूरह अल बकरा है। फिर फरमाया कि सूरतुल बकरा के अंदर एक ऐसी आयत मौजूद है जो तमाम आयतों की सरदार है और वो आयतल कुर्सी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये आयत मुझे अर्श के खजानों में से अता फरमाई है, यानी कि आयतल कुर्सी अल्लाह तबारक व तआला ने अपने अर्श के खजानों में से हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाई है। और फिर फरमाया कि जब ये आयत करीमा नाजिल की गई तो इसके साथ 70,000 फरिश्ते भी उतारे गए। फिर फरमाया कि आयतल कुर्सी इसमें आजम भी है और फरमाया कि आयतल कुर्सी को पढ़ने के बाद जो भी दुआ मांगी जाएगी अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस दुआ को रद्द नहीं फरमाएगा। लिहाजा अपनी दुआओं से पहले आयतल कुर्सी का एहतमाम करना चाहिए। प्यारे दोस्तों, हदीस की किताबों में आयतल कुर्सी के फजाइल और फायद बयान करने वाली बेशुमार अहादीस मिलती हैं। हजरत अली शेर खुदा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स सोने से पहले आयतल कुर्सी पढ़ ले, फरमाया कि वो पढ़ने वाला, उसका पड़ोसी और आस पास के दूसरे लोग भी शैतान और चोरी से महफूज रहेंगे। और फरमाया कि जो भी मुसलमान इसे फर्ज नमाज के बाद पढ़ेगा तो उसके और जन्नत के दरमियान सिर्फ मौत रुकावट रहेगी। प्यारे दोस्तों, इसका मतलब ये हुआ कि जैसे ही उस शख्स की दुनियावी जिंदगी खत्म होगी, इस दुनिया से वो बंदा रुखसत होगा तो अल्लाह के फजल से सीधा जन्नत में दाखिल हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, एक और मुकाम पर उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा तो सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ और उसने शिकायत की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे घर के अंदर कोई बरकत नहीं है, हत्ता कि हमारे खाने पीने के अंदर भी बेबरकती ने डेरे डाल रखे हैं। तो आप कोई ऐसा नुस्खा इरशाद फरमाइए और कोई ऐसी बरकत वाली दुआ अता कीजिए कि हमारे मालो दौलत में बरकत आ जाए। इसके जवाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम अपने खाने पीने की अशिया के ऊपर आयतल कुर्सी पढ़ा करो, यानी खाने से पहले खाने की चीजों पर आयतल कुर्सी की तिलावत कर लिया करो, तो इससे तुम्हारे खानों में बरकत पैदा होगी। सुभान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, इस हदीस मुबारका से साबित हुआ कि खाने पीने से पहले आयतल कुर्सी पढ़ने से बरकत का हुसूल होगा और बेबरकती का खात्मा होगा। प्यारे दोस्तों, घर से निकलते वक्त आयतल कुर्सी पढ़ने से फरिश्तों की एक जमात हिफाजत पर मामूर हो जाती है, यानी कि जब भी आप घर से निकलें तो आयतल कुर्सी पढ़कर निकलें, इससे आप फरिश्तों के हिसार में आ जाएंगे। इसी तरह से घर में दाखिल होते वक्त जो शख्स आयतल कुर्सी पढ़ेगा तो वो शख्स मोहताजी और फिक्र फाका से महफूज रहेगा, यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस शख्स को किसी का मोहताज नहीं रखेगा और वो हर तरह की तंगदस्ती से महफूज हो जाएगा। उसके रिस्क में बेपनाह बरकत पैदा हो जाएगी और उसकी घरेलू परेशानियां और नाचाकियां तमाम की तमाम खत्म हो जाएंगी। इसके अलावा जो शख्स वुजू करने के बाद आयतल कुर्सी पढ़ता है तो उसके दर्जात बुलंद होते हैं। जो शख्स रात को सोते वक्त आयतल कुर्सी पढ़ेगा तो एक फरिश्ता सारी रात उसकी हिफाजत पर मामूर रहेगा। प्यारे दोस्तों, ये वो आयत करीमा है कि जिससे हर तरह के जादू, जिन्नात और नजरे बद से हिफाजत होती है। कितना ही पुराने से पुराना जादू क्यों ना हो, आयतल कुर्सी के वजीफे से उस पर किया गया हर तरह का जादू खत्म हो जाएगा। और इसके वजीफे का तरीका ये है कि 7 दिन तक 313 मरतबा आयतल कुर्सी रोजाना पढ़नी होगी और इस अमल से उस शख्स को हर तरह के जादू टोने से निजात हासिल हो जाएगी। लिहाजा नजरे बद से हिफाजत के लिए भी आयतल कुर्सी की तिलावत जरूर किया करें। अपनी औलाद को आयतल कुर्सी जरूर सिखाएं। अपने बच्चों को ये मुबारक आयत करीमा जरूर याद करवाएं और रात को सोने से पहले बिला नागा ये आयत करीमा पढ़कर सोएं, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसकी बरकत से शैतान से भी महफूज रहेंगे और जानो माल के अंदर भी बरकत पैदा होगी। प्यारे दोस्तों, आयतल कुर्सी की बेशुमार फजीलतों और बरकतों के साथ ही साथ थोड़ी सी सूरह यासीन की फजीलत और बरकत भी जान लीजिए
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے غلاموں، جس طرح سے ہر چیز کا ایک دل ہوتا ہے اسی طرح سے قرآن پاک کا بھی ایک دل ہے، اور فرمایا وہ سورہ یاسین ہے، یعنی کہ سورت یاسین مبارکہ قرآن پاک کا دل ہے۔ اسی طرح سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو بندہ دن کے آغاز میں یعنی کہ صبح کے وقت سورہ یاسین ایک مرتبہ پڑھ لے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی اس دن کی تمام ضروریات حاجات کو پورا فرما دے گا۔ یعنی سورت یاسین کی برکت اور فضیلت ہی اتنی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سورہ مبارک کے صدقے سے اپنے بندے کے کاموں میں موجود مشکلات کو ختم کر کے اس کے لیے ہر طرح سے آسانی پیدا فرما دیتا ہے۔ اسی طرح سے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص سورت یاسین پڑھے گا تو اسے اس ایک سورت کی تلاوت کے بدلے میں 10 قرآن پاک پڑھنے کا ثواب نصیب ہوگا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ پیارے دوستوں، مزید جان لیجئے کہ اگر کوئی شخص نماز فجر کے بعد ایک مرتبہ سورت یاسین کی تلاوت کرنے کو اپنا معمول بنا لے تو وہ بہت جلد لوگوں میں ہر دل عزیز بن جائے گا۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ سورت یاسین کی تلاوت کے سبب لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے محبت پیدا فرما دیتا ہے، اس کی عزت میں بے پناہ اضافہ ہوگا، مال و دولت میں برکت ہوگی، اس کے اندر سے ہر طرح کی برائی ختم ہو جائے گی اور اس کی طبیعت میں اچھائی کا جذبہ پیدا ہوگا، ہر قسم کی بیماریوں سے شفا یابی نصیب ہوگی، شیاطین اور بلاؤں سے محفوظ و مامون رہے گا، اور اگر بے اولاد ہے اور اولاد کی خواہش کرے گا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے نیک اولاد سے مالا مال فرمائے گا۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، اگر کوئی شخص ناحق قید میں ہے تو اسے چاہیے کہ کثرت کے ساتھ سورہ یاسین کی تلاوت کیا کرے تو اس کی برکت سے قید و بند سے نجات حاصل ہو جائے گی۔ خصوصی طور سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سورہ یاسین کو اپنے مرنے والوں کے پاس تلاوت کیا کرو کیونکہ اس کی برکت سے ان کی مشکلات کم ہو جائیں گی، یعنی ان کی موت کے وقت ان پر جو سختیاں ہوتی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں آسان فرما دے گا۔ پیارے دوستو، ایک اور حدیث مبارکہ بھی ہے کہ جو شخص اپنے فوت شدہ والدین کی قبروں پر یا ان میں سے اگر کوئی ایک بھی فوت ہو چکا ہے یعنی والد یا والدہ، اس کی قبر پر ہر جمعہ کو اگر سورہ یاسین کی تلاوت کرے گا تو سورت یاسین کے ہر حرف کے بدلے میں اللہ پاک اس کے والدین کی 10 غلطیاں معاف فرما دے گا اور ان کے 10 درجات کو بلند فرما دے گا۔ اس لیے پیارے ناظرین، خود بھی قرآن کریم کی تلاوت کیا کریں اور کوشش کریں کہ تھوڑا سا وقت نکال کر قرآن پاک کے معنی اور مفہوم کو سمجھنے کی کوشش بھی ضرور کریں اور پھر اسی کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں، کیونکہ قرآن تو ہے ہی ہمارے لیے زندگی گزارنے کا بہترین ضابطہ۔ یہ ایک ایسا طریقہ ہے کہ ہم نے اپنی زندگی گزارنی کیسے ہے، لہٰذا خود بھی قرآن پر عمل کرنے والے بنے اور اپنی نسلوں کو بھی قرآن کریم کی تعلیم اور تربیت ضرور دیں تاکہ اللہ کے بتائے ہوئے طریقے سے زندگی گزار سکیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔